जब भी अयाम मुहर्रम आते हैं, अगर शिया मातम की वजह से आपके बगौल जहन्नम में जाएंगे तो हम अकेले नहीं जाएंगे, फिर आपकी इन शख्सियात को भी साथ लेकर जाएंगे। हज़रत आयशा के बारे में क्या कहेंगे? उन्होंने क्या किया जी? मातम किया है। अल्लद्म, लद्म का क्या माना है? दिक्कत करें। ज़रबुल मरअ सदरहा, कि एक औरत अपने सीने पर पीटे। रसूलुल्लाह की बाकी बीवियों के साथ मिलकर मातमदारी की, यहाँ से ये चीज़ साबित हो जाती है। और आगे क्या है कि जी उन्होंने अपने चेहरे को पीटा। अब हज़रत आयशा ने नोहा पढ़ा। जब ये खबर पहुंची हज़रत उमर के पास तो उन्होंने हिशाम बिन वलीद को कहा कि जाओ अबू कहाफा की बहन यानी उम्मे फरवा को बाहर निकाल के लाओ। हज़रत आयशा ने कहा, उमर ने इश्तिबाह असल उनको समझ ही नहीं आई, रसूलुल्लाह की जो ये हदीस है वो समझ में नहीं आई। तभी कहा कि उमर ने असलन उस रिवायत को रसूलुल्लाह की समझा नहीं है। तो नाज़रीन, आज अगर शिया नोहा पढ़ते हुए सीना और चेहरा पीटे हैं तो आप कहते हैं बिदअती हैं, पता नहीं जुल्म कर रहे हैं अपने ऊपर, अपने आप को मारी जा रहे हैं, बद्दुआ है। हज़रत आयशा को किसकी बद्दुआ थी भाई? हमेशा हमेशा हज़रत आयशा नोहा खानी करती थी। जो हुक्म आप हज़रत आयशा पे लगाएंगे शिया उसको कबूल कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। नाज़रीन, एक एतराज़ जो बहुत ज़्यादा तशय्यो पे किया जाता है जब भी अयाम मुहर्रम आते हैं कि शिया मातम करते हैं, शिया ख़ुद को पीटते हैं, शिया चेहरे पे पीट रहे होते हैं, नोहा पढ़ रहे होते हैं, गिरिया उज़ारी कर रहे होते हैं। ये सब क्या है? बिदअत है। और हम देखते हैं सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ़ किस्म के मुफ्ती भी जो हैं वो इस अंदाज से तशय्यो के ऊपर गुफ्तगू कर रहे होते हैं और एतराज़ कर रहे होते हैं। आज हम इंशाअल्लाह तफसील के साथ इस मौजू के ऊपर गुफ्तगू करेंगे और अहले सुन्नत की मुअतबर कुतुब से रवायात आपकी खिदमत में पेश करेंगे और साबित करेंगे कि अगर शिया बिदअती हैं तो फिर आपकी जो ये शख्सियात हैं कि जिनके आप बहुत ज़्यादा मुअतक़िद हैं तो ये भी बिदअती हैं। अगर शिया मातम की वजह से आपके बगौल जहन्नम में जाएंगे तो हम अकेले नहीं जाएंगे, फिर आपकी इन शख्सियात को भी साथ लेकर जाएंगे। और इंशाअल्लाह आज हम तफसील से इनका जवाब देंगे। इंजीनियर मिर्ज़ा साहब ने एक रिवायत पढ़ी है और यानी हम क्या कहें, इनकी हमाकतें हैं कि इन बेचारों को पता नहीं है कि ये जो पढ़ रहे हैं इससे ख़ुद ये फंस जाते हैं। और मुझे शक है, मुझे तकरीबन यकीन है कि इस मिर्ज़ा साहब में अकल वगैरह भी नहीं है। अगर इसका सीटी स्कैन करवाया जाए तो हम चाहेंगे कि वो रिपोर्ट आप मीडिया के सामने रखें जिससे मालूम हो कि आपके अंदर अकल है या कोई नहीं। और उम्मीद करते हैं कि नहीं होगी, क्योंकि इन्होंने अभी जो बात की है और जब आप हमारा जवाब सुनेंगे तो आपको मालूम हो जाएगा कि वाकई मिर्ज़ा साहब में अकल नाम की कोई चीज़ नहीं है। चल के जनाब सुनिए उनका क्लिप, उसके बाद हम उसका जवाब अर्ज़ करते हैं। तो ये मुस्नद इमाम अहमद जिल्द 6 सफ़ा 274 पर इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 26,391 नंबर रवायत है। ये शिया ज़ाकिरीन अहले सुन्नत के लोगों को गुमराह करने के लिए रवायत सुना रहे होते हैं कि सबसे पहले तो हज़रत आयशा ने मातम किया। हदीस सही है, वो मैं बयान भी कर देता हूं। और वो बयान करते हैं, ये मैंने हवाला दे दिया, ये हदीस कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब वफात हुई तो सईदा आयशा कहती हैं कि हुजूर का सर मुबारक मेरी गोद में था। और ये अल्फाज तो बुखारी में भी मौजूद है। उसके बाद कहती हैं मैंने आप वसल्लम का सर अक़दस सरहाने पर रखा, कुछ और औरतें भी आ गईं, उनके साथ मैंने भी चेहरा और अपना सीना पीटना शुरू कर दिया, ऐसे ऐसे हुजूर की वफात के गम की वजह से। वो कहते देखो अब आयशा ने पीटा है। हदीस बिल्कुल सही है, ये हदीस ज़ईफ नहीं है, हज़रत आयशा का अमल है। तो पहली बात तो ये भाइयों कि ये हदीस ही आधी बयान की जाती है। इस हदीस में वो अल्फाज मौजूद हैं जो खुद ब खुद सैयदा आयशा का रुजू इसमें साबित कर देंगे। वो अल्फाज क्या हैं? वो कहती हैं मेरी नासमझी और कम उम्री का वबाल था कि जो ये मैंने किया। मेरी नासमझी और कम उम्र तो 18 साल ही थी ना। तो जिस बात पे मैं काबू, छोटे बच्चे होते हैं जैसे, जिस बात पे काबू नहीं रहा तो उनका मेरी नासमझी थी, वरना तो कहती हैं कि मेरी नासमझी मतलब ये मैंने बड़ा अच्छा काम किया। तो ये रवायत नहीं बताते। यहां भी हमारी अकेडमी में भी कुछ एक शिया जाकिर आए थे आज से 2 साल पहले, तो रवायत मैंने कहा बिल्कुल है, लेकिन तुम्हारे मौलवियों ने भी, जिस तरह हमारे मौलवी हमें आधी हदीसें सुनाते हैं, तुम्हारों को भी आधी सुनाई हुई है। ये पूरी रवायत पढ़ो, मुस्नद इमाम अहमद हमारे पास पड़ी हुई है कि मेरी नासमझी थी और मेरी कम उम्री थी जिससे ये काम मुझसे सरजद हो गया। तो ये तो रुजू साबित हो रहा है इसमें, ये तो हमारी दलील है। नाज़रीन, आपने मिर्ज़ा साहब की गुफ्तगू समाअत फरमाई। ये असल में इन्होंने दिया है शहनशाह नकवी साहब को जवाब कि आप लोग शिया जो हैं वो इस्तेदलाल करते हैं हज़रत आयशा के मातम वाली रिवायत से, जबकि वहाँ पर हज़रत आयशा ने तो रुजू कर लिया था। हज़रत आयशा ने कहा वो तो मेरी कम उम्री थी और मेरी कम अकली थी जिसकी वजह से मैंने मातम किया, उसके बाद तो मैंने मातम वगैरह नहीं किया। तो मिर्ज़ा साहब आपने जो हज़रत आयशा की तौहीन की, अगर यही रिवायत
नाज़रीन अगर यही रिवायत शियों की किताबों में होती तो इन्होंने पर्चे करवा देने थे, और कोई शिया मिंबर से पढ़ता तो इन्होंने उसके ऊपर अगले दिन तौहीन सहाबा का पर्चा करवा देना था कि आपने हज़रत आयशा को कामकल कह दिया। नाज़रीन चलते हैं हम इस रिवायत की तरफ, तो देखते हैं कि मिर्ज़ा साहब ने जो बात की है उसमें किस कदर हकीकत है। ये आप अपनी स्क्रीन पर मुलाहिज़ा फरमाएं। मुस्नद इमाम अहमद इब्न हम्बल रिवायत, सनद इसकी बिल्कुल ठीक है, इस्नादुहु सही। इसमें क्या है जी, हज़रत आयशा रिवायत बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह की जब वफ़ात हुई, रसूलुल्लाह मेरी आगोश में थे। फ़मिन सफ़ही, यानी जो ये अल्फाज जिससे कहते हैं रुजू कर लिया था, अभी हम आपको बताते हैं कि रुजू किया था या नहीं किया था। फ़मिन सफ़ही व हदासत सिन्नी, अब ये दो लफ्ज़ों के ऊपर हमने गुफ्तगू करनी है। पहला लफ्ज़ है सफ़ही। सफ़ही का क्या माना है? हम चलते हैं लुगत की तरफ और देखते हैं इस सफ़ही का, इस सफ़ाहत का क्या माना है। नाज़रीन कुरान में जब हम जाते हैं सूरह निसा में, सूरह निसा में क्या है जी, मुलाहिज़ा करें, वला तु'तुस्सुफ़हाअ अम्वालकुम, कि सुफ़हा को माल ना दो अपना, यानी जो सुफ़हा हैं उनको कुरान ने मना किया माल नहीं देना। यानी इसका मतलब ये होगा कि सुफ़हा को माल नहीं देना। क्यों नहीं देना, क्या वजह है? चूँकि सफ़ी का जो मतलब है वो क्या है, मुलाहिज़ा फरमाएँ, अल खफ़ीफ़ुल अक़्ल, उसकी अक्ल कम होती है, और सफ़िया लिज़अफ़ अक़लिहा, उसको सफ़िया जो कहा जाता है उसके अक्ल के ज़अफ़ की वजह से कहा जाता है। अच्छा जी, उसके बाद दोबारा इब्न मंजूर की लिसानुल अरब से मुलाहिज़ा फरमाएं कि इसका क्या मतलब है। अभी मज़ीद सख्त हो जाएगा और मिर्ज़ा साहब को फिर बाद में मालूम होगा कि आपने जो ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है इसका क्या माना है। अल खफ़ीफ़ुल अक़्ल, उसकी अक्ल क्या है, कम होती है। बस सफ़ी अल जाहिल, जाहिल को कहते हैं। अच्छा जी, अब इससे भी थोड़ा सख्त क्या माना किया जी सफ़ाहत का, मुलाहिज़ा फरमाइए। इसी में मादा सफ़ा में जब जाते हैं इब्न मंजूर की, अस्सफ़ी अल जाहिल वल ज़ईफ़ अल अहमक, यानी सफ़ी अहमक होता है। और वहाँ पर क्या लफ्ज़ थे रिवायत के, चलें जी अब आपके सामने सफ़ाहत का माना आ गया। अब हम रिवायत की तरफ पलटते हैं और रिवायत में देखते हैं कि रिवायत में क्या अल्फाज थे। फ़मिन सफ़ाही, यानी एक सफ़ी का माना आपने लुगत में देखा कम अकल, जिसकी अकल ज़ईफ़ हो, जो अहमक हो। अब आप क्या तर्जमा करेंगे इसका, फ़मिन सफ़ही, आप खुद तर्जमा करें नाजरीन, हम नहीं करते वरना ये हमारा आधा क्लिप काट के इन्होंने पर्चा करवा देना है। व हदासत सिन्नी, और मेरी उम्र कम थी। सफ़ाहत का माना वाज़े हो गया, यानी ये खुद हज़रत आयशा की तौहीन कर रहे हैं। ये रिवायत शियों की किताब में होती, आपने ढिंडोरा पीटना था कि शियों की किताबों में तौहीन सहाबा हुई हुई है जी, तौहीन अज़वाजे रसूल हुई हुई है। अब अगला जुमला व हदासत सिन्नी, कि मेरी उम्र कम थी। हज़रत आयशा की उम्र जब रसूलुल्लाह ने वफ़ात पाई तब कितनी थी, 18 साल। कितनी उम्र थी जी, 18 साल। अब ये जो जुमला था वह हदासत सिन्नी, कि मेरी उस वक्त उम्र कम थी। हज़रत आयशा की उम्र जब रसूलुल्लाह ने वफ़ात पाई 18 साल थी, यानी हज़रत रसूल खुदा की वफ़ात तक हज़रत आयशा की उम्र कम, वो ख़ुद कबूल कर रही हैं और वो कम अक्ल भी थी। और बाकी सफ़ात के जो माना हमने आपकी खिदमत में पेश किए वो भी आप साथ में एडजस्ट कर लें। तो आप उन रिवायात का क्या करेंगे कि जो रवायात हज़रत आयशा से मनकूल हैं, 2080 के करीब रवायात मुकर्ररात निकाल के हज़रत आयशा से मनकूल हैं अहले सुन्नत कुतुब में, और आप दूसरी तरफ से ये भी रवायात आपकी कुतुब में मिलती हैं कि खुदू शत्र दीनिकुम अन आयशा, खुदू निस्फ़ दीनिकुम अन आयशा, कि अपना आधा दीन आयशा से लो, और बाद में है कि 2/3 दीन जो है वो आप किससे लो, हज़रत आयशा से लो। भाई हज़रत आयशा कह रही हैं कि रसूलुल्लाह की वफ़ात तक मेरी उम्र कम थी, मेरी अकल भी ज़ईफ़ थी। तो इन रिवायात का आप क्या करेंगे, फिर वो रिवायात आपको साइड पे लगाने पड़ेंगी। और दूसरी तरफ से आप कहते हैं अफ़क़हुन निसा थी, और यही लोग बयान कर रहे होते हैं, बुखारी मुस्लिम की रिवायात हैं कि 2 ताबई हज़रत आयशा के पास गुस्ल सीखने आए और उनको हज़रत आयशा ने गुस्ल का बताया, और उस वक्त कोई सहाबी इतना फ़क़ी नहीं था और किसी को गुस्ल का इतना ठीक से तरीका मालूम नहीं था जो हज़रत आयशा को पता था। भाई हज़रत आयशा की तो उम्र कम थी, उन्होंने कैसे अहकाम सीख लिए। और आप जाकर अपनी कुतुब में अगर मुलाहिज़ा करें अल-मबसूत सरक्सी वगैरह की, उसमें जाके देखें कि ये जो आयत हमने पढ़ी है अस्सुफ़हा, वो क्या जाहिल बिल अहकाम, कि जो अहकाम से जाहिल हो, तभी तो उसे मना किया गया कि आप माल ना दो। कुरान कह रहा है उसको माल ना दो, और ये क्या है, उससे दीन ले रहे हैं। तो जनाब ये टुकड़ा जो है वो तौहीन पर मबनी है। आप खुद हज़रत आयशा की तौहीन कर रही हैं कि आप हज़रत आयशा को कम अकल वगैरह वगैरह जनाब यहाँ पर साबित करने की कोशिश कर रही हैं। और उसके बाद हज़रत आयशा कह रही हैं, आप ये रिवायत मुलाहिज़ा फरमाएं, फ़मिन सफ़ही व हदासत सिन्नी, कि रसूलुल्लाह की जब वफ़ात हुई मेरी कम अकली थी, मेरी कम उम्री थी, कि उनका सर मेरी गोद में था, मेरी आगोश में था। मैंने सुम्मा वज़अतु रासहु अला विसादा, मैंने उनका सर
तकिए पर रख दिया और मैं वकुमतु अल्तदिमु मअन निसा, ख़वातीन के साथ उठकर मैंने मातम करना शुरू कर दिया। इंशाअल्लाह हम इल्तिदाम का जो अल्तदिमु है इसका लुगत से माना भी आपकी खिदमत में पेश करेंगे। व अदरिबु वजही, और अपने चेहरे पर पीटना शुरू कर दिया। अब नहीं मालूम हज़रत आयशा ने किस चीज़ की बिना पर जुमला कहा कि भाई मेरी कम उम्री और कम अकली थी कि मैंने रसूलुल्लाह का सर रख दिया तकिए पर, उनको छोड़ दिया। वो आगे हम दीगर एक और रिवायत से आपकी खिदमत में बयान करेंगे कि हज़रत आयशा ने ये जुमला किस वजह से बयान किया है। और अगर आप इससे ये साबित करना चाह रहे हैं कि हज़रत आयशा ने रुजू किया था, तो वो रुजू मातम से नहीं किया था बल्कि अपने दूसरे फेल से किया था। वो अब हम एक और रिवायत आपकी खिदमत में पेश करेंगे, लेकिन उससे पहले हम चलते हैं वकुमतु अल्तदिमु मअन निसा कि अल्तदिमु, ये जो माना अल्तदिमु है इसका माना क्या है। तो इसका माना भी हम आपको दिखाते हैं लिसानुल अरब, या आप अपनी स्क्रीन पर मुलाहिज़ा फरमाएं। इब्न मंजूर अल मुजल्लद सानी अशर 12वीं इसकी जिल्द है। नाज़रीन यहाँ पर देखते हैं कि ये जो अल्तदिमु है इसका क्या माना है। ये माना है लद्म में सफ़ा नंबर, या अपनी स्क्रीन पर मुलाहिज़ा फरमाएं 539। अल-लद्म, लद्म का क्या माना है, दिक्कत करें। ज़रबुल मरअ सदरहा, कि एक औरत अपने सीने पर पीटे। आज ये अपने सीने पर पीटते हैं, आप कहते हैं बिदती हैं। हज़रत आयशा के बारे में क्या कहेंगे, उन्होंने क्या किया जी, मातम किया है। लदमतिल मरअ वजहहा, और चेहरा जो है वो खातून अपने पीटना शुरू कर दे तो उसको भी लद्म कहते हैं। लेकिन यहाँ पर माना सीना पीटना हम लेंगे, क्योंकि आगे हज़रत आयशा खुद कह रही हैं वह अदरिबु वजही, और मैंने अपने चेहरे को पीटा। तो माना है लद्म, यहाँ से क्या मुराद होगा कि उन्होंने अपने सीने को पीटा। और इल्तिदाम का क्या माना लुगत में है, ये ज़रा मुलाहिज़ा फरमाएं। अल-लत्मु वद्दरबु बिशैइन सकील, कि किसी वजनी चीज से मारना, युस्मउ वक़अहु, कि जिससे उसकी आवाज सुनाई दे। अब ये नहीं पता पत्थर मारे थे उन्होंने या क्या चीज मारी थी कि ऐसी वजनी चीज थी। ये जो अल्फाज हैं वह अल्तदिमु, इससे अब क्या मुराद है कि भाई कोई वजनी चीज मारना जिससे आवाज आए, लोगों को आवाज सुनाई दे। अब उसके बाद देखें, वल्तिदामुन्निसा दरबहुन्ना सुदूरहुन्ना वजूहहुन्ना फिन्नियाहा, नोहा पढ़ते हुए औरतों का अपने सीने पे पीटना, चेहरे पे पीटना, इसका माना होता है इल्तिदाम। यानी इल्तिदाम चेहरा पीटना, सीना पीटना, नोहा पढ़ते हुए। तो नाज़रीन आज अगर शिया नोहा पढ़ते हुए सीना और चेहरा पीटें तो आप कहते हैं बिदती हैं, पता नहीं जुल्म कर रहे हैं अपने ऊपर, अपने आप को मारी जा रहे हैं, बद्दुआ है। हज़रत आयशा को किसकी बद्दुआ थी भाई? अब हज़रत आयशा के बारे में क्या कहेंगे आप? अच्छा जी, यहाँ से इल्तिदाम का माना आपके सामने वाज़े हो गया। हम मज़ीद चलते हैं अगली लुगत की किताब की तरफ। हमने कहा था मुफस्सल जवाब दे के जाएंगे। फ़िक़्हुल लुग़ा व सिरुल अरबिया, इब्न मंसूर सालबी की अल-जुज़ुल अव्वल, और इसका ये पहला तबा है। इसमें जब हम जाते हैं तो यहाँ पर अभी हम आपको पूरा मातम दिखाएंगे कि क्या माना है जी लद्म का। वो कहते हैं वबिकिल्तल यदैन लद्मुन, जब कोई दो हाथों से मारे उसे लद्म कहते हैं। आज अगर शिया हल्का बनाकर दो हाथों से मातम करें तो आप कहते हैं बिदती। यहाँ पर लद्म का माना क्या है? दो हाथों से मारना, और हज़रत आयशा ने भी यही अंजाम दिया है। दोबारा चलते हैं हम इस रिवायत की तरफ जी। दोबारा देखें, वकुमतु अल्तदिमु मअन निसा। अगर आप कहते हैं बिल फ़र्ज़, इगरचे आपका ये फ़र्ज़ मुहाल ले लेते हैं, इगरचे झूठ है कि हज़रत आयशा ने रुजू कर लिया मअन निसा, तो बाकी जो रसूलुल्लाह की बीवियाँ थी उनकी तो उम्र कम नहीं थी। आपने कहा कि हज़रत आयशा कह रही हैं फ़मिन सफ़ई व हदासत सिन्नी, मेरी उम्र कम थी। बाकी जो रसूलुल्लाह की बीवियाँ थी उनकी तो अच्छी खासी उम्र थी। हज़रत सुवैदा थी, हज़रत ज़ैनब बिनते जहाश, हज़रत उम्मे सलमा, हज़रत सफ़िया, दीगर जो रसूलुल्लाह की अज़वाज थी उनकी उम्र तो कम नहीं थी। तो उन्होंने क्या रुजू किया है? कोई एक रिवायत लेकर आए कि हज़रत आयशा ने या उनकी रसूलुल्लाह की जो दीगर अज़वाज थी उन्होंने रुजू किया हो मअन निसा, क्योंकि अकेले नहीं किया उन्होंने मातम, पूरा हल्का बनाया है, तमाम ख़वातीन के साथ मिलकर उन्होंने मातम दारी की है, सीना जनी की है, और नोहे भी पड़े हैं साथ में माशाल्लाह से, और चेहरे पे भी पीटा है। तो अब यहाँ से ये चीज़ वाज़े हो गई कि सीना जनी करना, मातम करना, अगर ये बिदत है, और अगर आप शियों को आप कहते हैं कि शिया बिदती हैं, तो सबसे पहले आपको यहाँ से शुरू करना पड़ेगा। और यही रिवायत हम, ताकि कोई ये ना कहे जी इसकी सनद में वगैरह वगैरह मसला है, इरवाउल गलील नासिरुद्दीन अलबानी साहब की, इन्होंने भी इस रिवायत की सनद को क्या कहा, ये अपनी स्क्रीन पर मुलाहिज़ा फरमाएं। सफ़ा नंबर 86 पर इरवाउल गलील, कुल्तु व इस्नादहु हसन, फ़र्क नहीं करता, रिवायत हसन हो वो भी काबिल एहतजाज है, रिवायत सही हो वो भी काबिल एहतजाज है। तो यहाँ से हम एक और मुस्नद इमाम अहमद इब्न हम्बल में चलते हैं, और तहकीक शुएब अर्नाऊद साहब की, इन्होंने क्या बयान किया इस रिवायत की सनद के बारे में, वो भी आप मुलाहिज़ा फरमाएं। इस्नादहु हसन, इन्होंने भी कहा है कि इस रिवायत की सनद हसन है। उसके बाद हम मज़ीद मुस्नद अबी याला मूसली में जब चलते हैं तो वहाँ पर भी मुलाहिज़ा करें कि इस रिवायत की सनद को क्या बयान किया गया, इस्नादहु
حسن، انہوں نے بھی اس روایت کی سند کو حسن کہا ہے۔ تو ناظرین یہاں سے یہ چیز واضح ہو گئی کہ حضرت عائشہ نے ماتم بھی کیا ہے اور باقی ازواج رسول کے ساتھ ماتم کیا ہے اور انہوں نے رجوع بھی نہیں کیا۔ اب ناظرین یہ تو آپ نے عربی کتب سے ملاحظہ فرمایا، اب ان کے جو مترجم تھے انہیں چونکہ معلوم تھا اگر یہ حقائق عوام تک پہنچ جائیں تو عوام کو پتہ چل جائے گا کہ ہم تو شیعوں کو بدعتی کہتے ہیں، ہمارے یہاں تو ام المومنین بھی یہ کام کرتی رہی ہیں۔ تو انہوں نے ترجمے میں کیسی خیانت کیا، ملاحظہ کریں مسند امام احمد بن حنبل کا جو ترجمہ پاکستان میں ملتا ہے، یہاں پر دیکھیں جی کیا ترجمہ کیا ہے، قمت التدم مع النساء واضرب وجهی کا کیا کیا جی، اور میں عورتوں کے ساتھ مل کر رونے لگی۔ سبحان اللہ، التدم کا کیا ترجمہ کیا، رونے لگی اور اپنے چہرے پر ہاتھ مارنے لگی۔ یعنی لدم کا جو معنی ہم نے آپ کی خدمت میں لغت سے پیش کیا ہے کہ جس کا مطلب ہے دونوں ہاتھوں سے سینے پہ مارنا، چہرے پہ مارنا، کوئی وزنی چیز مارنا، یہاں پہ انہوں نے ترجمہ کیا رونا۔ سبحان اللہ۔ اس کے بعد ہم جب چلتے ہیں اگلی کتاب مسند ابی یعلا موصلی کی طرف تو وہاں پر دیکھتے ہیں کہ وہاں پر جناب جب یہ ترجمہ کرتے ہیں تو وہاں پھر انہوں نے اس سے بڑی ڈنڈی ماری اور اس سے بڑی خیانت کی ہے اور عوام سے حقائق کو چھپانے کی ایک ناکام کوشش کی ہے۔ یہ آپ اپنی اسکرین پر ملاحظہ فرمائیں، مسند ابی یعلا موصلی، اس میں انہوں نے کیا ترجمہ کیا ہے کہ وَقُمْتُ أَلْتَدِمُ مَعَ النِّسَاءِ وَأَضْرِبُ وَجْهِي، کیا کہتے ہیں جی، میں ان کے ساتھ، یعنی جس طرح دوسری ازواج مطہرات بے چین ہیں میں بھی ان کے ساتھ بے چین ہوں۔ ہمیں نہیں معلوم یہ بے چینی والا آپ نے ترجمہ کہاں سے کیا ہے، کس لغت سے آپ نے ترجمہ اٹھایا ہے۔ اچھا جی، بے چین ہیں میں بھی ان کے ساتھ بے چین ہوں اور منہ پر ہاتھ رکھ کر افسوس کرتی ہوں۔ یہ کس لغت سے آپ نے ترجمہ نکالا ہے؟ یعنی اس قدر آپ لوگ خائن ہیں، اس قدر آپ لوگ جاہل ہیں کہ آپ کو یہ نہیں پتا کہ التدم مع النساء واضرب وجهی کا ترجمہ کیا ہے۔ کم سے کم لغت دیکھ لیتے تاکہ معلوم ہو جاتا۔ آپ کو معلوم ہے یہ آپ نے جان بوجھ کے ڈنڈی ماری ہے، لیکن ہم حسن زن رکھتے ہیں، ہم آپ کو جاہل تصور کرتے ہیں کہ آپ لوگ جاہل ہیں۔ اچھا جی، کہ ہمارے دلوں کا قرار جلدی دنیا سے رخصت ہو گیا۔ نہ انہوں نے التدم مع النساء کا ترجمہ کیا، نہ اضرب وجهی کا ترجمہ کیا۔ اب ناظرین چلتے ہیں اگلی کتاب انساب الاشراف، بلازری کی انساب الاشراف میں جب ہم جاتے ہیں یا ملاحظہ فرمائیں کہ جو وہاں مع النساء تھا وہاں سے کیا مراد تھا۔ صفحہ نمبر 754 میں کیا کہتے ہیں، فرأیت ازواجہ، کہ میں نے رسول اللہ کی ازواج کو دیکھا، قد وضعن الجلابیب عن رؤوسہن، کہ جو جلابیب تھے یعنی جو اسکارف تھا یا چادر تھا ان کے سر سے اترا ہوا تھا، یلتدمن فی صدورہن، کہ وہ کیا کر رہی تھی، اب وہی لفظ ہے یلتدمن، جو کہ ہم نے لدم کا معنی آپ کو لغت سے دکھایا، وہی معنی یہاں پر ہے کہ وہ اپنے سینے پہ پیٹ رہی تھی، یعنی رسول اللہ کی ازواج اپنے سینے پر پیٹ رہی تھی۔ اب اس کو ملاتے ہیں اس روایت سے کہ اضرب وجہی، کہ میں اپنے چہرے کو پیٹا، وقمت التدم مع النساء، میں نے التدم مع النساء رسول اللہ کی باقی بیویوں کے ساتھ مل کر ماتمداری کی۔ یہاں سے یہ چیز ثابت ہو جاتی ہے۔ اور آگے کیا ہے کہ جی انہوں نے اپنے چہرے کو پیٹا، اس قدر پیٹا فذبت حلوقہن من السیاح، کہ ان کے جو حلق ہیں وہ گریہ زاری کر کے نوحے پڑھ کے جو ہیں وہ بیٹھ چکے تھے، یعنی وہ حلقان ہونے والی تھی۔ اچھا جی، یہاں سے یہ چیز واضح ہو گئی کہ رسول اللہ کی باقی ازواج نے بھی ماتم کیا ہے۔ ناظرین اس کے بعد یہ ملاحظہ فرمائیں، یہ جو موصوف بیان کر رہے تھے کہ انہوں نے رجوع کر لیا، تو ابھی ہم آپ کو اس روایت سے یہ چیز واضح کر دیں گے کہ انہوں نے رجوع نہیں کیا تھا ماتم سے، بلکہ اگر انہوں نے جو یہ کہا ہے کہ میری عمر کم تھی اور میری کم عقلی تھی، چونکہ میں نے رسول اللہ کو چھوڑ دیا، ان کا سر تکیے پہ رکھ دیا جبکہ ان کا سر میری آغوش میں تھا، ابھی ان کو غسل و کفن بھی نہیں دیا گیا تھا اور میں ان کو چھوڑ کر چلے گی، اس چیز پر وہ پشیمان تھی۔ کتاب ملاحظہ فرمائیں الطبقات الکبریٰ، اس میں جب ہم چلتے ہیں تو یہی روایت تھوڑی سی تفصیل کے ساتھ آتی ہے کہ حضرت عائشہ کہتی ہیں رسول اللہ جب وفات پا گئے، بین سحری و نہری، وہ میری آغوش میں تھے، وفی دولت لم اظلم فیہ احدن فعجبت من حداثت سنی، یہاں پر وہ صفحات کے معنی نہیں ہیں، کیونکہ معلوم تھا جو لفظ صفی ہے اس کے معنی خطرناک ہیں، تو ابن سعد نے اپنی کتاب میں ان الفاظ کو لانے سے گریز کیا۔ فعجبت من حداثت سنی، 18 سال کی میں تھی اور میری عمر جناب یہ کم تھی کہ رسول اللہ کی جو ہے وہ وفات ہو گئی۔ فلم اترکہ علی حالہ، مجھے ان کو اس حالت میں ترک نہیں کرنا چاہیے تھا، حتی یغسل، ان کو ابھی غسل نہیں دیا گیا اور میں نے ان کو اس حالت میں ترک کر دیا، یہ میری کم عمری کی وجہ سے تھا۔ ولیکن تناولت وسادہ، لیکن میں نے ایسا نہیں کیا، ان کو اکیلا چھوڑ دیا، ان کا سر تکیے پر رکھ دیا، فوضعت تحت رأسہ، ثم قمت مع النساء اسی هو التدم، پھر میں خواتین کے ساتھ
سینہ زنی کرنے لگ گئی، نوحہ خوانی شروع کر دی اور ماتم شروع کر دیا۔ اب یہاں سے یہ چیز واضح ہوتی ہے حضرت عائشہ نے ماتم سے رجوع نہیں کیا تھا۔ اس کے بعد ناظرین ہم اور کتب سے آپ کو دکھاتے ہیں کہ حضرت عائشہ کی یہ سیرت تھی، یعنی کہ فقط انہوں نے رسول اللہ کی وفات پہ ماتم داری کیا، نوحہ خوانی کیا، سینہ زنی کیا، بلکہ آپ دوبارہ ملاحظہ فرمائیں فتح الباری بہ شرح صحیح بخاری، اس میں جب ہم جاتے ہیں جو صحیح بخاری کی سب سے معتبر شرح ہے، اس میں کیا ہے جی، وصلہ ابن سعد فی الطبقات باسناد صحیح من طریق زہری عن سعید بن مسیب، روایت جو ہے وہ بالکل صحیح ہے کہ لما توفی ابو بکر قامت عائشہ علیہ النوحہ، کہ حضرت عائشہ نے نوحہ خوانی کی۔ ابھی ہم آپ کو دکھائیں گے کہ ان کے ہاں جو نوحہ کے بارے میں جب ان سے سوال کیا جاتا ہے ان کے بابوں سے، پپا جی سے سوال کیا گیا، یا آپ ذرا کلپ ملاحظہ فرمائیں، ہم پھر ہم اس روایت کا ترجمہ کرتے ہیں۔ ماچے مارنا، ہاتھ بال بکھیرنا اور یہ سب مصیبت کے موقع پر ایسا کرنا حدیث پاک میں سختی سے اس کو منع کیا گیا ہے۔ شرعاً نوحہ جو ہے وہ حرام ہے۔ جی پپا جی کیا کہہ رہے ہیں؟ ہمارے میٹھے میٹھے پپا جی کہہ رہے ہیں کہ بھائی نوحہ پڑھنا گناہ ہے، نوحہ نہیں پڑھنا چاہیے۔ اب یہ گناہ کس نے کیا؟ لما توفی ابو بکر قامت عائشہ علیہ النوحہ، وہ تو رسول اللہ کی وفات پہ تھا، یہ کیا ہے جی حضرت ابو بکر کی وفات پہ۔ ہم نے کہا نا کہ حضرت عائشہ نے بالکل رجوع نہیں کیا تھا۔ اب حضرت عائشہ نے نوحہ پڑھا، جب یہ خبر پہنچی حضرت عمر کے پاس تو انہوں نے ہشام بن ولید کو کہا کہ جاؤ ابو قحافہ کی بہن یعنی ام فروا کو باہر نکال کے لاؤ، فعلاها بالترہ، اور اس کے بعد حضرت عمر نے ان کو کوڑوں سے مارا، ٹھیک۔ اور جب یہ دیگر خواتین تک یہ خبر پہنچی تو وہ متفرق ہو گئیں۔ تو ناظرین یہاں سے دو چیزیں پتہ چلتی ہیں کہ حضرت عائشہ نوحہ پڑھ رہی تھیں، وہ اس لیے منع کر رہے تھے چونکہ نوحے سے، ابھی ہم آگے روایات آپ کے خدمت بیان کریں گے، نوحہ پڑھنے سے میت کے عذاب میں اضافہ ہوتا ہے۔ اب حضرت عائشہ کیا کر رہی تھیں؟ حضرت ابوبکر کے عذاب میں اضافہ کر رہی تھیں، اور حضرت عمر آگے منع کیا انہوں نے، اور ان کو کوڑے مارے خواتین کو۔ حضرت عمر کی سیرت کا یہ پہلو جو بیان نہیں کیا جاتا، یہ ان کے فضائل میں سے ہے۔ اچھا جی، اور روایت کی سند بھی بالکل کیا تھی؟ ٹھیک تھی۔ اس کے بعد ناظرین ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ حضرت عائشہ کی سیرت مستمرہ تھی، بلکہ حضرت عائشہ ہمیشہ ایسا کرتی تھیں۔ یہ ملاحظہ فرمائیں الطبقات الکبریٰ، جب ہم طبقات الکبریٰ میں جاتے ہیں تو وہاں پر کیا دیکھتے ہیں؟ روایت ملاحظہ فرمائیں، روایت طویل ہے کہ جس میں یہ ہے کہ جب حضرت عمر کو ابو لولو فیروز نے مارا، خنجر سے مارا، پھر اس کے ساتھ کیا کیا معاملات ہوئے، پوری تفصیل ہے، 2 صفحے کی روایت ہے۔ جب لوگوں کو معلوم وقال فبکا علیہ القوم، لوگ جو ہیں وہ حضرت عمر پہ رونے لگ گئے۔ جب حضرت عمر نے سنا اور انہیں کہا کہ کوئی نہ روئے جی، کیوں؟ علم تسمعوا ما قال رسول اللہ، کیا تم نے رسول اللہ سے نہیں سنا؟ یعذب المیت ببکاء اہلہ علیہ، کہ جب میت کے اہل و عیال اس کے اوپر گریا کرتے ہیں تو میت کے عذاب میں اضافہ ہوتا ہے، رونا بھی نہیں ہے۔ جبکہ حضرت عائشہ وقانت عائشہ، یہ ملاحظہ کریں جناب، اور حضرت عائشہ کیا کرتی تھی؟ وقانت عائشہ زوج النبی تقیم النوح علی الحالق من اہلہا، حضرت عائشہ قانت کے ساتھ جب فعل مضارع آئے تو یہ استمرار پہ دلالت کرتا ہے، یعنی ہمیشہ ہمیشہ حضرت عائشہ نوحہ خوانی کرتی تھیں میتوں کے اوپر۔ اب ادھر سے حضرت عمر کہتے ہیں رسول اللہ نے فرمایا کہ نوحہ پڑھنے سے میت کے عذاب میں اضافہ ہوتا ہے، تو حضرت عائشہ کیا کرتی تھی؟ جو بھی کوئی مسلمان فوت ہو جاتا اس کے عذاب میں اضافے کے لیے اس پہ نوحہ خوانی کرتی تھی۔ اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے، جو حکم آپ حضرت عائشہ پہ لگائیں گے شیعہ اس کو قبول کر لیں گے۔ اس کے بعد ناظرین ملاحظہ فرمائیں کہ جب حضرت عمر کی یہ بات جو رسول اللہ سے انہوں نے بیان کی، حضرت عائشہ کو پتہ چلا، حضرت عائشہ نے کہا کہ اللہ عمر اور اس کے بیٹے پر رحم کرے، وَلَكِنَّ عمر وَاہِلَا، حضرت عمر نے اشتباہ کیا، اصل ان کو سمجھ ہی نہیں آئی رسول اللہ کی جو یہ حدیث ہے، وہ سمجھ میں نہیں آئی۔ حضرت عائشہ اب کیا کہہ رہی ہیں کہ انما مر رسول اللہ علی نوح، کہ حضرت رسول خدا گزر رہے تھے اور جناب ایک میت کے اوپر نوحہ خوانی کی جا رہی تھی، تو اس وقت رسول اللہ نے کہا کہ یہ میت عذاب میں ہے اور یہ نوحہ خوانی کر رہے ہیں، یعنی اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ نوحے کی وجہ سے وہ عذاب میں ہے، بلکہ وہ کہہ رہے ہیں ان کا رونا دھونا کوئی فائدہ نہیں دے گا چونکہ میت تو پہلے سے عذاب جھیل رہی ہے۔ حضرت عائشہ نے اس روایت سے یہ سمجھا، تبھی کہا کہ عمر نے اصلاً اس روایت کو رسول اللہ کی سمجھا نہیں ہے، تبھی لوگوں کو منع کر رہا ہے کہ رونا دھونا نہیں ہے، نوحہ خوانی نہیں کرنی، جبکہ نوحہ خوانی بالکل ٹھیک ہے، کرو۔ اب ناظرین ہم آپ کو ایک اور روایت صحیح مسلم سے دکھاتے ہیں، اس کو دیکھ کر آپ کو واقعی تعجب ہوگا کہ نوحہ خوانی سے کس قدر منع کیا گیا ہے۔ حرمت نوحہ خوانی کی روایت ذرا ملاحظہ فرمائیں صحیح مسلم میں، یہ ہم چلتے ہیں صحیح مسلم، یہ اپنی اسکرین پہ ملاحظہ فرمائیں، الجزء الاول،
اس میں کیا حدیث بیان کرتے ہیں؟ اس میں کہتے ہیں کہ جی قال رسول اللہ، کہ رسول اللہ نے فرمایا اثنتان فی الناس ہما بہم کفر، کہ دو چیزیں ہیں لوگوں میں کہ جو کیا ہے کفر ہیں. وہ کیا ہے؟ الطعن فی النسب، کسی کو حسب و نسب کا طعنہ دینا، والنیاحۃ علی المیت، میت کے اوپر کیا کرنا جی؟ نوحہ خوانی کرنا. اب صحیح مسلم کہہ رہی ہے کہ میت کے اوپر نوحہ خوانی کفر ہے، اور ادھر سے ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیا کہ رسول اللہ کی وفات میں بھی نوحہ خوانی کی، ماتمداری کی، کیونکہ التدام کا مطلب کیا تھا؟ نوحے کی حالت میں سینہ پیٹنا. اور حضرت ابو بکر کی وفات پہ بھی حضرت عائشہ نے نوحہ خوانی کی. اور تیسری روایت جو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی وہ کیا تھی کہ حضرت عائشہ کانت تقیم، یعنی ہمیشہ حضرت عائشہ نوحہ خوانی کیا کرتی تھی جب بھی کوئی مر جاتا. اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے ناظرین. اس کے بعد ناظرین فقط رسول اللہ کی وفات پہ حضرت عائشہ نے نوحہ خوانی اور ماتمداری نہیں کی، بلکہ حضرت ابو بکر کی وفات پہ بھی کی، اس کے بعد باقی میتوں پہ بھی کرتی تھی. اب چلتے ہیں اگلی کتاب کی طرف، اپنی اسکرین پر ملاحظہ فرمائیں. یہ انشاءاللہ ہماری پھکیاں جو ہیں مرزا صاحب کو ان کا ہاضمہ درست کرنے میں مفید ثابت ہوں گی. البدایہ والنہایہ ابن کثیر دمشقی کی. اس میں آپ دیکھیں کہ محمد ابن ابی بکر نال من معاویہ ابن خدیج ہذا ومن عمرو ابن العاص ومن معاویہ ومن عثمان ابن عفان ایضا، کہ محمد بن ابی بکر جو ہے وہ گالم گلوچ برا بلا کہتے تھے. کس کو؟ معاویہ بن خدیج کو، اس کے بعد عمرو ابن عاص کو، معاویہ کو، عثمان ابن عفان کو برا بلا کہتے تھے. فعند ذلك غضب معاویہ بن خدیج، معاویہ بن خدیج جو ہیں وہ غضبناک ہو گئے اور حضرت محمد بن ابی بکر کو قتل کر دیا اور ان کو گدے کی کھال میں ڈال کر جلا دیا. فلما بلغ ذلك عائشہ، جب یہ خبر حضرت عائشہ کو پہنچتی ہے کہ ان کے بھائی کو اس انداز سے مظلومانہ قتل کر دیا گیا ہے، تو حضرت عائشہ جزعت علیہ جزعا شدیدا، حضرت عائشہ نے جز و فز کیا. یہ جو مرزا صاحب کہتے ہیں کہ نہج البلاغہ میں آیا ہے کہ حضرت علی نے جز و فز سے منع کیا ہے کہ رسول اللہ نے وصیت کی تھی، ان کو انشاءاللہ اس کا ہم الگ سے جواب دیں گے. حضرت عائشہ وہی کیا کام کر رہی ہیں کہ جز و فز کر رہی ہیں، آہو بکا کر رہی ہیں، نوحہ خوانی کر رہی ہیں حضرت محمد بن ابی بکر کی وفات پر، ان کی شہادت پر. یہ البدایہ والنہایہ. اس کے بعد یہی روایت ہم آپ کو ایک اور کتاب سے دکھاتے ہیں، ابن جوزی کی المنتظم فی تاریخ الملوک والامم. اس میں جب ہم جاتے ہیں الجزء الخامس 5ویں جلد، تو اس میں آپ ملاحظہ فرمائیں بالکل یہی روایت. فلما بلغ الخبر عائشہ جزعت علیہ جزعا شدیدا، کہ حضرت عائشہ نے جزع شدید کیا. اور آگے بھی ہم پڑھ دیتے ہیں کہ حضرت عائشہ کو جب معلوم ہو ان کے ساتھ یہ کام ہوا ہے تو وہ اپنی ہر نماز کے بعد معاویہ اور عمرو بن عاص پر لعنت بھیجتی تھی، بد دعا کرتی تھی ان کے لیے. ناظرین یہاں سے یہ چیز واضح ہو گئی کہ پہلے حضرت عائشہ نے نہ رجوع کیا ہے، بلکہ ان کی یہ سیرت مستمرہ تھی، وہ ہمیشہ ماتمداری کرتی تھیں، نوحہ خوانی کرتی تھی میتوں کے اوپر. اب جو یہ کہتے ہیں رجوع کر لیا تھا، وہ ان کو رجوع کرنا چاہیے کہ آپ نے حضرت عائشہ کی توہین کی ہے، یا آپ کو اپنے الفاظ سے رجوع کرنا چاہیے. اور ہم نے ثابت کر دیا کہ انہوں نے قطعاً رجوع نہیں کیا تھا. ایک صحیح سند روایت بھی آپ پیش نہیں کر سکتے کہ حضرت عائشہ نے ماتم نوحہ خوانی سے رجوع کر لیا تھا. ناظرین نتیجتاً ہم اینڈ میں یہی بیان کریں گے کہ جناب اگر حضرت عائشہ یہ عمل کر کے ام المومنین رہ سکتی ہیں اور ان سے دین لیا جا سکتا ہے، ان کا احترام باقی رہ سکتا ہے، تو پھر شیعہ بھی جو ہیں بیچارے ان کا احترام باقی رہے گا، وہ مسلمان بھی رہیں گے. اگر شیعہ بدعتی بنیں گے تو سب سے پہلے آپ کو یہاں سے شروع کرنا ہوگا. شیعوں کو جہنم بھیجیں گے تو سب سے پہلے آپ کو یہاں سے شروع کرنا ہوگا. انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ مومنین کے لیے ہمارا جواب قانع کنندے رہا ہوگا. اگر کسی قسم کی کوئی کمی کوتاہی اگر آپ کو محسوس ہوئی تو آپ ہمیں کمنٹس کر کے اپنا فیڈ بیک دے سکتے ہیں. انشاءاللہ دوبارہ اس کے اوپر مزید تفصیل کے ساتھ بھی جواب دیا جا سکتا ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.